समुद्री तूफान तेजी से सिंध की तरफ बढ़ने लगा। बिपरजॉय चंद 100 किलोमीटर दूर तूफान से 30 से 35 फुट लहरें बुलंद हो रही हैं। हवाओं की रफ्तार 180 किलोमीटर फी घंटा को छूने लगी। कराची में गर्द आलूद हवाएं और बारिश। उमरकोट, ठट्ठा, सजावल और बदीन में तेज हवाएं और बारिश। केटी बंदर पर पानी की सतह में इजाफा हो गया। समुद्री तूफान 15 जून को साहिल से टकराएगा। तूफान केटी बंदर और भारतीय गुजरात के दरमियान टकराएगा। शाह बंदर की साहिली पट्टी पर 300 माहीगीर फंस गए। लोगों की महफूज मकाम पर मुंतकली के सिवा कोई चारा नहीं। अवाम इंतजामिया से ताउन करें और महफूज मकाम पर मुंतकिल हो जाएं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की दरखास्त। मुराद अली शाह का बगैर प्रोटोकॉल कराची के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा, साइन बोर्ड्स और मखदूश इमारतों का जायजा लिया। बाज़ मकामात पर लगे बोर्ड्स उतारने का हुक्म दे दिया। वज़ीर इत्तलात शर्जील मेमन ने कहा कि इस बार क्लाउड बर्स्ट के खदशात हैं। लोग तफरीह के लिए सी व्यू का रुख न करें। अभी जो प्रेडिक्शन आ रही है और सर ये चेंज भी हो रही है, तो किसी भी चीज को फाइनल ना समझा जाए कि जी 100 मिलीमीटर से ज्यादा रेन होगी। 100 मिलीमीटर अगर पूरे दिन में रेन हो तो कोई इतना ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जो क्लाउड बस्ट की बात हो रही है कि अचानक जैसे वो क्लाउड बस्ट होता है, क्लाउड बस्ट में अगर 100 मिलीमीटर का क्लाउड बस्ट होता है तो बहुत संगीन सूरत हाल भी हो सकती है। खुदारा सख्ती से मना किया गया कि कोई भी तफरीह के लिए सी व्यू का रुख या इस तरह का ना करे। समुंदर किनारे आबाद डिफेंस और क्लिफ्टन पर तूफान के असरात का अंदेशा। मकीनों को खुद ही महफूज मकाम मुंतकिल होने का पैगाम पहुंचा दिया गया। सिंध के साहिली इलाकों से लोगों का इनखला तेज। साहिली शहर केटी बंदर खाली करा लिया गया। बदीन में 0 पॉइंट से 3000 अफराद का इनखला। लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा रहा है। फौजी दस्ते सिविल इंतजामिया के साथ मसरूफ। डिजी रेंजर सिंध का साहिली इलाकों का हंगामी दौरा। शाह बंदर, सजावल, ठट्ठा और बदीन की साहिली पट्टी पर इंतजामात का जायजा लिया। कोस्टल एरिया हैं, ख़ास तौर से केटी बंदर के इलाके जो ठट्टा और बदीन, साउथ बदीन को बॉर्डर करते हैं, वहाँ ये ज़रूर टकराएगा। मुस्तकिल हम विजिलेंट हैं, हम इसे ट्रैक कर रहे हैं। अब इसकी शिद्दत जो है वेरी सिवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म की है जी। अभी भी मैं कहूँगी हम आपको बताते रहेंगे। तवक्को ये है कि ये लैंडफॉल करेगा। एहतियाती तदाबीर मुस्तकिल नशर की जा रही हैं। तूफान के बायस कराची में हंगामी हालात हैं। शहरी तूफान की सूरत हाल को मामूली न समझें। केटी बंदर, ठट्ठा, उमरकोट के इलाके मुतासिर होने का खदशा है। वफाकी वजीर शहरी रहमान ने खबरदार कर दिया। चेयरमैन NDMA इनाम हैदर कहते हैं तूफान 15 जून की दोपहर केटी बंदर से टकराएगा। 1 लाख अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल करेंगे। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह को फोन। समुद्री तूफान से निपटने के लिए मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी करा दी। मोहसिन नकवी ने कहा कि सिंधी बहन भाइयों की हर मुमकिन मदद की जिम्मेदारी कौमी फर्ज समझकर निभाएंगे। पंजाब में आंधी, तूफान, बारिश और यालाबारी। लाहौर में गर्द आलूद हवाओं के झक्कड़, बारिश भी हुई। शेखपुरा, गुजरात, गुजरांवाला में तेज हवाओं के साथ बादल बरस पड़े। झेलम में मूसलाधार बारिश और यालाबारी। खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में भी अब्र करम बरस पड़ा। महकमा मौसमियात की आज और कल मजीद बारिश की पेशगोई। बग़ैर सबूत, बग़ैर किसी जो है वो एविडेंस के इस किस्म की इल्ज़ाम तराशी करने के जो है वो माहिर हैं। ये एक टाइगर फोर्स 10 लाख नौजवानों की तैयार कर रहे थे। चेयरमैन PTI ने तस्लीम किया कत्ल की साजिश का सबूत नहीं। वो इल्जामात के सबूत फराहम नहीं कर सके। JRT ने PTI चेयरमैन को झूठा करार दे दिया। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा चेयरमैन PTI ने दौरान तफ्तीश कहा कि कत्ल की साजिश का किसी ने बताया था। उन्हें पैगाम है कानून अपना रास्ता लेगा। ये फितना अब अपने अंजाम को पहुंचेगा। ज़मान पाक में बैठकर बनाई गई, अपने उस घर में बैठ के बनाई गई कि तुमने जिना हाउस कैसे जलाना है, वो यादगारें देखी हैं, वो हिस्टोरिक चीजें जो म्यूजियम्स में हमारी अगली नौजवान नस्ल के लिए प्रिजर्व की गई थी, उनको जला दिया। इस 9 मई के बाद भी इस फसादी की, इस साजिशी की, इस गुंडागर्द की जो सहूलतकारी करते रहे, वो भी इस जुर्म का हिस्सा है।
ایک شخص نے اپنے گھر بیٹھ کر قائد اعظم کا گھر جلوایا. 9 مئی کے ماسٹر مائنڈ محب وطن نہیں ہو سکتے. کچھ ریڈ لائنز سیاست کی بھی ہوتی ہیں اور ریاست کی بھی ریڈ لائنز ہوتی ہیں. وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کی جناح ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو. میٹ دا پریس سے خطاب میں کہا کہ الیکشن اپنے مقررہ وقت پر ہوں گے. مسلم لیگ نون اپنی انتخابی مہم شروع کر چکی ہے. صحافیوں اور میڈیا ورکرز کو ہیلتھ انشورنس اور ریلیف فراہم کیا جائے گا. جناح ہاؤس پر حملے کے مرکزی کردار پولیس کی گرفت سے باہر. حماد اظہر، اسلم اقبال، امتیاز شیخ اور حسان نیازی پکڑے نہ جا سکے. پولیس کی متعدد چھاپوں کی اطلاع ملزموں کو پہلے ہی پہنچ گئی. اسلم اقبال پر جناح ہاؤس کے باہر شہری کے قتل کا الزام. حماد اظہر اور شیخ امتیاز شہری کو جناح ہاؤس توڑ پھوڑ کے لیے لائے تھے. چاروں ملزمان کی گرفتاری کے لیے دوبارہ ٹاسک سونپ دیے گئے. جیلوں میں پی ٹی آئی خواتین سے بدسلوکی کا الزام جھوٹ نکلا. انسانی حقوق کمیشن کی تحقیقات میں ایک بھی الزام کی تصدیق نہ ہو سکی. نیشنل کمیشن برائے انسانی حقوق نے رپورٹ وزیر اعظم کو بھجوا دی. چیئرمین پی ٹی آئی نے جیلوں میں قید کارکنوں پر تشدد اور غیر انسانی سلوک کے الزامات لگائے تھے. لاہور ہائی کورٹ سے پرویز الہی کو ریلیف مل گیا. سابق وزیر اعلیٰ کا دوبارہ جسمانی ریمانڈ کا حکم معطل. اینٹی کرپشن تفتیشی افسر کو نوٹس جاری. پنجاب اسمبلی جعلی بھرتی کیس میں پرویز الہی جوڈیشل مجسٹریٹ کے روبرو پیش ہوئے. ہائی کورٹ کے آرڈر کی کاپی ملنے تک فیصلہ محفوظ. پرویز الہی واپس جیل منتقل. آدر کی بندرگاہ جو پورے ریجن میں سب سے گہری ترین بندرگاہ ہے، گہرا ترین سمندر، 3.5 سال کے بعد مٹی نے کنارے پہ آتے آتے اس کی سطح کہیں 9 فٹ چھوڑ دی ہے اور کہیں 11 فٹ. اب اس کو دوبارہ اس مقام پہ لے جانا تاکہ وہ واقعی خطے کے سب سے گہرے سمندر کا کردار ادا کرے اور بڑی بندرگاہ ہو، اثر نو اخراجات کرنے ہوں. اور ظاہر ہے کہ اس کے لیے چین کے اعتماد کو بحال کرنا ہو، ملک کو کمزور کرنا، ایسی قوتوں کو ہم نے فارغ کرنا ہے. پی ڈی ایم سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ مغربی دنیا نے تیسری قوت پیدا کی جس کا ایجنڈا سی پیک روکنا تھا. پاکستان کی چین سے دوستی غیر متنازع ہے. سرمایہ کاری کے لیے چین کو اعتماد کی ضرورت ہے. ضیاء خان اور بنوں میں بھی صنعتی زون بنائے جائیں گے. روپیہ تگڑا، ڈالر کی قدر میں غیر معمولی گراوٹ. اوپن مارکیٹ میں ڈالر 7 روپے سستا 305 روپے سے کم ہو کر 298 روپے پر آ گیا. صدر فاریکس ایسوسی ایشن ملک بستان نے دعویٰ کیا ہے کہ ڈالر جلد 295 روپے سے نیچے آ جائے گا. ایکسچینج کمپنیز کو اسٹیٹ بینک سے 50 لاکھ ڈالر موصول ہو گئے. مرکزی بینک سے مزید 50 لاکھ ڈالر کل مل جائیں گے. مہنگائی کے مارے عوام کو پھر بجلی کے جھٹکے. بجلی ایک مرتبہ پھر 1 روپیہ 61 پیسے فی یونٹ مہنگی. ماہانہ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں اپریل کے ماہ کے لیے مہنگی کی گئی. اضافے کا اطلاق لائف لائن صارفین پر نہیں ہوگا. نیپرا نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا کہ یہ روس سے تیل نہیں لا سکتے. پھر انہوں نے کہا گئے تو ہیں روس، لیکن روسی ان کو گھاس تھوڑی ڈالیں گے، وہ تو جوان مرد کسی دلیر لیڈر کی تلاش میں. 75 سال میں پہلی مرتبہ پہلا روس کا تیل کا جہاز پاکستان آیا ہے، تو کیا عوام کو مبارکباد نہیں بنتی؟ ہم یہ مانتے ہیں کہ لوگوں کے اوپر مہنگائی کا تھوڑا بوجھ ہے اور اس بوجھ کو ہٹانے کے لیے تگ و دو کر رہے ہیں. کہیں کامیابی ہوتی ہے، کہیں اللہ کامیابی دے دیتے ہیں، کہیں ہمیں سٹرگل کرنا پڑتا ہے، زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے. روس سے درآمد تیل سے عوام جلد مستفید ہوں گے. حکومت مہنگائی کا بوجھ کم کرنے کی کوشش کر رہی ہے. وزیر مملکت پیٹرولیم مصدق ملک کی نیوز کانفرنس. کہا سابق حکومت نے الزام لگایا روس سے تیل لینے پر امریکہ نے ان کی حکومت کا تختہ الٹ دیا. امریکہ نے روس سے تیل لینے پر اب حکومت کا تختہ کیوں نہیں الٹایا؟ محسن نقوی کی قیادت میں پنجاب حکومت نے ایک اور سنگ میل عبور کر لیا. پنجاب میں 46 لاکھ ایکڑ سے زائد رقبے پر کپاس کاشت. محسن نقوی نے محکمہ زراعت اور فیلڈ سٹاف کی کارکردگی کو سراہا. وزیر اعلیٰ پنجاب کے زیر صدارت نرسنگ ریفارمز پر اجلاس. بیرون ملک ملازمت کے لیے نرسز کو جلد NOC کے اجراء کا حکم. ڈاکٹرز کی 1045 اسامیوں پر بھی بھرتیاں ہوں گی.